बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, वो कहते हैं ना कि जिस तन लागे वही जाने, और हम लोग तो सिर्फ ऊपर से किसी का दर्द देख सकते हैं या महसूस कर सकते हैं, लेकिन असल तकलीफ़ तो उसी को होती है जो उस वक्त बीत रहा होता है। तो जो मेहदी काज़मी ख़ानदान है, आपको मालूम है कि ये गुज़श्ता 7-8 माह से एक तकलीफ़ की ज़िंदगी गुजार रहा है। पहले बेटी गई और उसके बाद उनके जो घर के मामलात हैं आपके सामने हैं कि कभी उनके ऊपर इल्ज़ाम तराशियाँ की जाती हैं, चाहे बजाय मज़लूम का साथ देने के मज़लूम को ही कसूरवार ठहराया जाता है, और कभी उनको एक दर और कभी दूसरा दर, कभी एक अदालत से दूसरी अदालत के धक्के खाना पड़ते हैं। हमारा निज़ाम इंसाफ है, यही हमारा सिस्टम है, और हमने इसी सिस्टम के अंदर रहते हुए ही अपना मुकदमा लड़ना होता है। तो बिलाखिर मेहदी काज़मी साहब डटे रहे, तो अब हुआ ये है कि इसमें उनको बिलाखिर कामयाबी मिलने लगी है। कामयाबी कैसे मिलने लगी है कि आज अगर आपके साथ मैं कुछ चीज़ें जो शेयर करने जा रहा हूँ कि बड़ी हौसला अफजा हैं। हम गुज़श्ता कुछ दिनों से देखें, पहले हमने किसी दिन भी ये नहीं कहा कि बच्ची अपने पेरेंट्स के पास वापस जाने वाली है, लेकिन अब हम गुज़श्ता कुछ वीडियोज़ में बार बार आपको बता रहे थे कि ये मामला होने जा रहा है, हो रहा है, लेकिन मुखालिफ साइड से यही बातें आ रही थी कि ऐसा कुछ नहीं है, भूल जाएं, बेटी तो कभी भी अपने वालिदैन के पास नहीं जाएगी। और खुदा के बंदो, बेटी अपने वालिदैन के पास नहीं जाएगी तो फिर कहाँ जाएगी? जो बेटी उनकी अपनी औलाद है, जो उनका अपना खून है, वो उसके सगे नहीं और आप उसके सगे हो गए हैं। ये दुनिया नाज़रीन बड़ी जालिम है। आप याद रखिए, किसी के दिल में कोई रहम नहीं होता। हर बंदा अपनी स्किन बचाने की कोशिश कर रहा होता है, अपना मुफाद देख रहा होता है, और जैसे ही कुछ उसे अपना मुफाद मिल जाता है, मुफाद निकल जाता है, वो उसको जो वो कहते हैं ना, टिश्यू पेपर की तरह फेंक दिया जाता है। तो ऐसे ये सोसाइटी है। अब ज़हरा काज़मी को जो पेरेंट्स केयर दे सकते हैं, जो पेरेंट्स मोहब्बत दे सकते हैं, दूसरा कोई शख्स दे ही नहीं सकता। यानी कि जो माँ प्यार देगी वो ये देगा, लंगूर जो है कभी भी नहीं। अल्लाह माफ़ करे, मैंने खैर कभी किसी का गलत नाम नहीं लिया, मुझे बुरा लगा। क्या मैं इस पे बिल्कुल मैं नाम गलत नहीं लेता, क्या ये करेगा? तो खैर, आज आपको मालूम है कि मुलाकात थी और मुलाकात होना थी और मुलाकात हो भी गई, और मुलाकात के अंदर क्या क्या बातें हुई, कुछ चीज़ें हमारे सामने आई हैं, वो आपके साथ शेयर करेंगे, और कुछ जो हमारी सहाफ़ती रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उसका मुजाहरा करते हुए हम रोक लेंगे, ताकि मैं नहीं चाहता कि इस केस को ख़राब किया जाए या कोई ऐसी चीज़ सामने आए जिससे केस के ऊपर कोई असरअंदाज होने की कोशिश की जाए। एनीवेज़, मैं अपनी बात को आगे बढ़ाने से पहले एक रिप्लाई का जवाब देना चाह रहा था एनी खालिद साहिबा का। उन्होंने मुझसे पूछा था कि सारा जो इनाम है उनके केस की अपडेट दे दीजिए, उसमें क्या हो रहा है। तो वो उस केस का कहाँ तक पहुँचा? तो उस केस का मामला इस तरह है जी कि उस केस की अपडेट इसलिए नहीं आ रही कि वो केस इस वक्त ज़ेर इल्तवा है और उसमें डेट्स पड़ रही हैं। चालान जो आना था वो भी अभी तक को फाइनलाइज नहीं हो सका या हुआ है, तो इस पे को पुलिस की जानिब से भी कोई चीज़ें सामने नहीं आ रही। तो ये वो केस है जिसको हमसे समझे छुप के रह गया है, जिस वजह से इस केस की कोई अपडेट आती ही नहीं। और मैं कोशिश ये करता हूँ कि मैं आपके साथ वो खबर शेयर करूँ जो ऑथेंटिक हो। मैं ऐसे घड़ी घड़ाई कहानी आपके साथ शेयर नहीं कर सकता। तो अनफॉर्चुनेटली इसलिए उस केस की कोई अपडेट सामने नहीं आ रही। इस वजह से वो केस जो है वो डेड होके रह गया है। इवन कि उनकी जो फ्रेंड्स हैं उन्होंने भी बोलना बंद कर दिया है। ज़ाहिर है, हम लोग तो रिपोर्ट कर रहे होते हैं, रिपोर्टिंग कर रहे होते हैं, कोई हैपनिंग होगी तो हम रिपोर्टिंग करेंगे। हमारे सामने कोई हैपनिंग हो ही नहीं रही। उनकी जो फैमिली फ्रेंड्स थी, जो दोस्त थी, फ्रेंड्स थी, उन्होंने ग्रुप भी बनाया था, लेकिन वो भी कोई एक्टिव नहीं रहे। तो जब चीज़ें होंगी नहीं तो हम कैसे आप लोगों को अपडेट करेंगे? आप लोग हमारी जो मजबूरी है उसको समझिए कि कुछ अपडेट होगी, कुछ हैपनिंग होगी तो डेफिनेटली हम रिपोर्ट भी करेंगे। एनीवेज, आज जनाब जो मुलाकात हुई, और मुलाकात से पहले आपको पता है कि एक चीज़ को जो तय करना था, और तय ये करना था कि जब भी पेरेंट्स की मुलाकात होती है तो जब वो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है वहाँ पे जब वालिदैन पहुँचते हैं तो वहाँ पर एक काम ये किया जाता है कि बच्ची से पूछा जाता है कि क्या अपने वो पेरेंट्स से मिलना चाहती है या नहीं। तो जिसके बाद बच्ची ने हैरानकुन जवाब दिया, जब उसने ना सिर्फ इजाज़त दी अपने पेरेंट्स को मिलने की कि वो अपने पेरेंट्स से मिलना चाहती है, जब बल्कि हमें ये बताया गया कि जब पेरेंट्स अंदर पहुंचते हैं
تو وہ یہ کہتی ہے کہ جناب میں تو آپ مجھے جب پتا چلا تھا کہ آپ نے 16 نومبر کو آنا ہے تو میں ایک ایک دن کا انتظار کر رہی تھی. آپ کو پتا ہے جو انتظار ہوتا ہے بڑی بری چیز ہوتی ہے کہ انسان کو ہوتا ہے یار بس یہ ہو جائے بس یہ کام نمٹے جان چھوٹے. تو بچی کی آپ حالت دیکھ لیں, وہ کہہ رہی ہے کہ میں نے تو ایک ایک دن گن گن کے گزارا کہ نہ جانے کب 16 نومبر آئے گی اور کب میں اپنے والدین سے ملوں گی. ظاہر ہے یہ وہ جملہ ہے, یہ وہ بات ہے جس سے والدین کا جو دل ہے یہ کھل گیا ہوگا, ان کے چہرے پہ خوشی ہوگی. یعنی کہ ایک اس جملے نے کیسے ان کو خوشی دی ہوگی کہ یہ وہی بیٹی ہے جب وہ ان کے چنگل میں تھی تو عدالت میں وہ کہہ دیتی تھی کہ میں نے اپنے پیرنٹس کے پاس نہیں جانا. جب اس کے ویڈیو ریکارڈ کی جاتی تھی تو اس سے کہلوایا جاتا تھا کہ کہو کہ میرے پیرنٹس سے زیادہ مجھے یہ ظہیر محبت کرتا ہے. حالانکہ پیرنٹس کی محبت کے آگے کسی کی کوئی محبت نہیں ہے, یہ آپ بات سمجھ لیجئے. ماں باپ کی جو محبت ہے وہ کوئی اور دے ہی نہیں سکتا. تو خیر, جس کے بعد وہ بڑے خوش ہوئے اور والدین کی ایک بڑی کہتے ہیں کہ حوصلہ افزا خوشی والی ملاقات ہوئی. اس کے بعد اس نے یہ بھی کہا کہ مجھے تو والدین سے کوئی خوف بھی نہیں ہے, اور ایون کہ اس نے کچھ رازوں سے بھی پردہ اٹھایا. یہ بتایا جاتا ہے کہ اس نے اپنی پوری آپ بیتی اپنی کہانی بتا دی کہ کیا کیا ہوا, کہاں پر کیسے ہوا. اس نے پورا یہ مدعا جو ہے اس کیس کا سامنے رکھ دیا کہ میرے ساتھ کیا کیا بیتتی رہی ہے. ناظرین, یہ ہماری سوسائٹی کا ایک بڑا ہی افسوسناک پہلو ہے کہ کسی کی بیٹی کو یوں ورگلایا جاتا ہے اور اس کے بعد اس کو لے جایا جاتا ہے اور اس کے بعد اس کو پیرنٹس سے ہی بیگانہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اور میں اس وقت ظاہر ہے آپ جو بھی بیٹی والا ہوگا, بہن والا ہوگا, وہ سمجھ سکتا ہے کہ مہدی کاظمی صاحب کا درد کیا ہے. اور جو لچے لفنگے ہوتے ہیں ان کو کیا فکر کہ کسی کا گھر برباد کرنا, کسی بیٹی کو اس طرح رسوا کرنا, کسی کی عزت کو یوں تار تار کرنا کتنا نامناسب رویہ. اور یاد رکھیے, آپ جو گڑھا کسی کے آگے کھودتے ہیں وہ ایک نہ ایک دن آپ اس میں ضرور گرتے ہیں. اور یہ تو ویسے بھی قرض ہوتا ہے, آج آپ کسی کی بیٹی پہ ہاتھ ڈالیں گے, کل کو کوئی نہ کوئی یہ قرض آپ کی فیملی میں سے ضرور چکائے گا. یہ بات یاد رکھ لیجئے, پلو کے ساتھ باندھ لیجئے. اینی ویز, جو چیزیں لے کر گئے تھے, جو بیٹی نے فرمائش کی تھی وہ لے گئے. ظاہر ہے کھانے پینے کی چیزیں اس طرح نہیں لے جانے کی اجازت تھی, اور جو پیکنگ میں چیزیں تھیں وہ اس کو دی گئیں, اور جو والدہ سے اس نے پراٹھا کھانے کی فرمائش بھی کی. اور اب جو ناظرین ہے, بڑی امپورٹنٹ بات میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں. جو کل کی سماعت ہے 17 نومبر کی, اس میں 2-3 چیزیں ہونے جا رہی ہیں. ایک تو جو سندھ ہائی کورٹ میں ظہیر کی جانب سے درخواست دائر کی گئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ 2 چیزیں اس میں مانگی گئی ہیں. ایک تو بچے کی 164 کی سٹیٹمنٹ ریکارڈ کروائی جائے. دوسرا اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اس سے ملنے کی بھی اجازت دی جائے. اب دیکھتے ہیں کہ اس پہ سندھ ہائی کورٹ کیا احکامات جاری کرتی ہے. لیکن بہرحال اب جو ایک امید تھی وہ اب یہ پیدا ہو گئی ہے کہ بڑی خوشخبری آنے کو ہے, اور بچی جلد سے جلد شاید اپنے پیرنٹس کے پاس واپس چل جائے. کیونکہ اتنے عرصے سے جب رہ رہی ہے, اس نے انالائز کی ہوں گی چیزیں, سوچا سمجھا ہوگا, وہ اس پریشر سے باہر آئی ہوگی, اس ماحول سے نکلی ہے. تو اب ظاہر ہے پیرنٹس سے مسلسل ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں, تو پھر جو والدین ہوتے ہیں وہ تو پھر والدین ہی ہوتے ہیں, ان کا تو کوئی نعم البدل ہو بھی نہیں سکتا. تو انشاءاللہ امید ہے کہ جلد آپ کو ہم اس پہ خوشخبری بھی سنائیں گے کہ جلد جو وہ اپنے گھر پہ جائے گی, اور امید کرتا ہوں کہ اس کیس کا اب جلد فیصلہ ہونے جا رہا ہے. ناظرین, یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.